अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ाइना जवाद, मोटिवेशनल स्पीकर। इससे पहले मेरी और आपकी बात हुई थी बॉडी पोस्चर पे, उठने बैठने के आदाब पर। तो आज हम तज़किरा करेंगे कुछ एटिकेट्स की मिस्टेक्स का, माशरती आदाब में वो गलतियाँ जो अमूमन हम में से बहुत सारे लोग करते हैं। उनमें सबसे पहली गलती तो ये है कि जब हमें किसी से कोई गिफ्ट वसूल होता है या कोई हमारी हेल्प करता है तो हम फौरी तौर पे थैंक यू नहीं कहते, यानी कि बर वक्त शुक्रिया अदा नहीं करते। बड़े खूबसूरत लफ्ज़ हैं थैंक यू, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अगर आप ये लफ्ज़ कहते हैं तो देने वाले को जज्बाती तौर पर बहुत अच्छा महसूस होता है, लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हम ऐसा कर नहीं पाते। होना तो ये चाहिए जब किसी ने आपकी हेल्प की तो फ़ौरन ही एट द स्पॉट उसे आप शुक्रिया अदा करें। उसके बाद अगर आपको किसी ने गिफ्ट भेजा है, वो गिफ्ट इवन दो कि आपको वसूल नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद आप उसे शुक्रिया कहें, और जब आपको वो गिफ्ट वसूल हो आप उसे गिफ्ट बॉक्स को खोलें। जो गिफ्ट उसमें से निकले आप उस गिफ्ट की कुछ क्वालिटीज़ देखें और अगेन उन्हें शुक्रिया की कॉल करें, ताकि उन्हें पता चले कि आपने उनके भेजे हुए गिफ्ट से आप खुश हुए हैं और आपके ताल्लुकात अच्छे बने। और दूसरी बड़ी मिस्टेक इसी शुक्रिया से ही मुतल्लिक है कि हम बग़ैर वजह के थैंक यू कहना शुरू कर देते हैं, और ये ऐसा होता है, ये एक रूड रवैया, ऐसे लगता है जैसे हम जान छुड़ा रहे हैं या किसी को कह रहे हैं कि ठीक है तुमने जो किया ये सही था, अच्छा थैंक यू। तो ये लफ्ज़ कुछ अच्छा महसूस नहीं होते। बसा औकात आप अपने ऑफिस में हैं, आपने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई और दिन के इख्तिताम पर आपके बॉस ने आपके उस काम की तारीफ़ की, तो ऐसी सूरत में आपको लफ्ज़ जो इस्तेमाल करने चाहिए वो कुछ इस तरह के होने चाहिए कि ये मेरे लिए एजाज़ है, इट्स प्लेयर फॉर मी। थैंक यू कहने के बजाय अगर आप ये बात कहते हैं कि आपके ये अल्फाज मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं, मेरे लिए एजाज़ का बाइस हैं, तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तीसरी बड़ी मिस्टेक जो हम अपने एटिकेट्स में करते हैं वो ये है कि जब हम किसी महफिल में मौजूद होते हैं, इवन तो कि हम सोशल मीडिया पे हैं, तो वहाँ पे भी जो हमसे बड़े हैं, बड़े से मुराद ये है कि इल्म नॉलेज में बड़े, या वो आपसे उम्र में बड़े या पोजीशन में बड़े, उन लोगों के साथ हमें हे, ए, ओए जैसे लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, बल्कि रीज़नेबल अल्फाज हेलो, अस्सलाम वालेकुम इस्तेमाल करने चाहिए। उनसे जोक करते हुए मोहतात रहना चाहिए। जोक करने के लिए आपके हम उम्र, आपके क्लास फेलो, आपके फ्रेंड्स मौजूद हैं जो आपसे बड़े हैं, उनके साथ संजीदा गुफ्तगू करें। ये हमारे एटिकेट का बहुत बड़ी मिस्टेक है कि हम बड़ों को, बच्चों को, अपने फ्रेंड्स को एक ही वे में डील करते हैं। चौथी बड़ी मिस्टेक ये है कि जब हम किसी गैदरिंग में होते हैं, मोस्टली हमारी सोसाइटी में मिक्स गैदरिंग नहीं होती थी, लेकिन अब हो रही हैं, जिसमें शादी का फंक्शन, मेहंदी का फंक्शन, आप कह सकते हैं कोई बर्थडे है। इसके अलावा ऑफिशियल मीटिंग्स में भी मेल और फीमेल इकट्ठे होते हैं। इस तरह की सिचुएशन में मोस्टली हमारे यहाँ फीमेल को प्रेफरेंस दी जाती है कि वो अपनी सीट खुद चॉइस करे। उसके साथ साथ हमें ये भी प्रेफरेंस देनी चाहिए कि फीमेल चाहे तो हैंड शेक करे और चाहे ना करे। बसा औकात ये होता है कोई मेल मेंबर हैंड शेक के लिए हाथ आगे बढ़ा देते हैं बगैर ये सोचे समझे। हो सकता है जो आपके बिल्कुल सामने फीमेल बैठी हैं वो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से या किसी सोशल वैल्यू की वजह से हैंड शेक नहीं करना चाहती, तो इस तरह की सिचुएशन में बड़ी ऑड सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। एक तरफ तो वो फीमेल घबरा जाती हैं कि मुझे हाथ मिलाना चाहिए कि नहीं, वो हेसिटेट करती हैं, और दूसरी तरफ अगर वो हाथ नहीं मिलाती तो ये भी इंसल्ट है। आपका हैंडशेक के लिए हाथ आगे बढ़ाया हुआ हवा में हैंग होकर रह जाता है, और ये आपके लिए बेइज्जती का बायस या आपके लिए शर्मिंदगी का बायस बन जाता है। चौथी बड़ी मिस्टेक हमारे यहाँ जो अमूमन होती है वो ये है कि हम जब किसी महफिल में मौजूद हैं और वो ऐसा फंक्शन है जहाँ गाना है, डांस है या मिलने वाले हैं, तो हमने खाना शुरू कर दिया, अपना ड्रिंक ग्लास में डाल लिया, लेकिन जब हम ड्रिंक ग्लास में डाल चुके तो उस टाइम पे हमारा कोई अजीज हमें नजर आया, हम भाग के उसे मिलने चले गए। हम गाने वालों के साथ शामिल होने के लिए ढोलकी बजाती लड़कियों में जा बैठे, या हमने डांस पार्टी को एंजॉय करने के लिए डांस के लिए कोई ज़बरदस्ती आपको उठा के ले गया। जब आप वापस आती हैं तो आप ये भूल जाते हैं कि हमारा ग्लास कौन था।
تو اس کے لیے بہت سادہ سی ایک سمپل سائنس میں نے تو بنا رکھی ہے، وہ یہ ہے کہ موسٹلی ہم رائٹ ہینڈ سے پانی پیتے ہیں، اور آپ ایسا کیجئے، اپنے گھر میں پریکٹس کریں، جسٹ لائک دس ایک بی بنائیے، اور جسٹ لائک دس ایک بی بنائیے۔ جو بی رائٹ ہینڈ سائڈ کا بی ہے وہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ ادھر والا سائڈ آپ کا گلاس ہے، اور دوسرا والا بی ظاہر کرتا ہے کہ اس سائڈ پہ آپ کی کھانے کی پلیٹ موجود ہے۔ پانچویں بڑی ایٹیکیٹ کی مسٹیک یہ ہے کہ جب ہم کسی کے ساتھ مل رہے ہوتے ہیں، اگر ہمیں اس کا نام نہیں آتا تو ہم اس کا غلط پروننسیشن سے اس کا نام لیتے ہیں یا نام ہی غلط لے لیتے ہیں۔ ایسی صورت میں دوسرے شخص کا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ لوز ہوتا ہے، وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ نام ایک ایسی چیز ہے، اگر آپ درست ادائیگی اس کی کرتے ہیں تو دوسرے کے دل میں آپ گھر کر لیتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی درست ادائیگی نہیں کرتے تو آپ اپنے سامنے والے شخص کے لیے پریشانی کا باعث بن جاتے ہیں۔ تو اس لیے مچ بیٹر یہ ہے کہ جس کا نام آپ کو معلوم نہیں، معذرت کر کے نام پوچھ لیجئے۔ اگر نام کی پروننسیشن نہیں معلوم تو ان سے کہیے کہ آپ کے نام کو کیسے اچھے طریقے سے پروناؤنس کیا جا سکتا ہے، تو یقیناً آپ کے مد مقابل انسان کو یہ بات بہت اچھی لگے گی۔ نیکسٹ ہماری ایٹیکیٹ کی مسٹیکس میں سے ایک اور ہے، وہ ایسے کہ جب ہم کسی میٹنگ میں، کسی محفل میں موجود ہوتے ہیں تو ایک تھرڈ پرسن جو اسی محفل میں موجود ہے، ہم اس کا تذکرہ اپنے دوست سے کر رہے ہیں، تو تذکرہ کرتے ہوئے ہم فنگر سے پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ وہ فلاں شخص اس نے ایسا کیا۔ یہ سچویشن بڑی آڈ سچویشن کریٹ کرتی ہے، اس طرح کہ وہ تھرڈ پرسن جو آپ سے دور کھڑا ہے اسے نہیں پتا کہ آپ اس کی کوئی کیا بات کر رہے ہیں، لیکن آپ نے جب فنگر اس کی طرف کی تو اس کے لیے یہ بڑی آکورڈ سچویشن تھی۔ اسے دو طرح کی فیلنگ آئی ہوں گی۔ اگر وہ پازیٹیو مائنڈڈ ہے تو یہ سوچے گا کہ میری کوئی اچھی بات کر رہے ہوں گے، اگر وہ نیگیٹو مائنڈڈ ہے تو وہ یقیناً یہ سوچے گا پتہ نہیں میری کون سی برائی کر رہے ہیں، اور یہ دوسروں کے دل میں آپ کے لیے نفرت، بیزاری پیدا کر دے گا۔ یہ وہ ایٹیکیٹ کی مسٹیکس ہیں جو موسٹلی ہم کرتے ہیں، اور ہم یہ بات بھول جاتے ہیں کہ ان چھوٹی چھوٹی مسٹیکس کی وجہ سے ہماری شخصیت جو ہے وہ کسی بھی محفل میں پرکشش نہیں رہتی۔ اور لاسٹ میں جو میں بات کہنا چاہتی ہوں وہ ان مسٹیکس میں سے سب سے بڑی مسٹیک ہے، وہ ایسے ہے کہ جب آپ کو کسی محفل میں چھینک آتی ہے، ایٹ دیٹ سچویشن آپ کو جن لوگوں میں آپ کھڑے ہیں ان سے اگر پاسبل ہے تو 2-4 قدم پیچھے ہٹ جائیے، لیکن ہم 2-4 قدم پیچھے بھی نہیں ہٹتے، اور اگر چھینک آتی ہے تو ہم اپنی رائٹ ہینڈ کی ہتھیلی منہ کے آگے رکھ کے تو ہم چھینک لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے سارے جرمز ہماری رائٹ ہینڈ پہ لگ جاتے ہیں۔ رائٹ ہینڈ سے ہم موسٹلی بہت سارے کام کرتے ہیں، گلاس پکڑنا، پین پکڑنا، کاغذ پکڑنا، ایون کہ ہم اپنے کسی دوست سے بھی ہم اگر بات کر رہے ہیں تو ہم اسے اپنا وہی ہاتھ ٹچ کرتے ہیں، جو کہ بہت برا محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کسی محفل میں چھینک آئے تو آپ کوشش کریں کہ 2 قدم پیچھے ہٹ جائیں، اگر نہیں ہٹ سکتے تو کچھ اس طرح آپ اپنی کونی کے اندر چھینکیں یا لیفٹ ہینڈ کی بیک سائڈ پہ آپ چھینکیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو اس سے آپ کے ارد گرد کھڑے ہوئے لوگ پریشان نہیں ہوں گے، اور آپ بھی بڑے کانفیڈنٹ رہیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ساری باتیں بہت اچھی لگی ہوں گی، اور نیکسٹ آپ جب بھی کسی میٹنگ میں، کسی سماجی محفل میں جائیں گے تو ان باتوں کا خیال رکھیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ، اور اپنی شخصیت کو سنوارنے کی اور بہت ساری باتیں ہم سیکھیں گے انشاءاللہ۔